अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम 5 क्लास। How are you? तो बच्चों आज हमारा जो अभी पीरियड है वो है उर्दू का। तो कल हमने हमद फर्स्ट जो चैप्टर था उसके हमने फुल एक्सरसाइज की थी और उसकी हमने रीडिंग की थी, ठीक है। तो आज नेक्स्ट चैप्टर जो चैप्टर नंबर 2 है वो है नात, ठीक है, और पेज नंबर 4 है। तो कौन मुझे रीडिंग करके मैम चले जी, ये हमारे पास बेटी है, क्या नाम है? अरीशा। अरीशा जो है ना वो हमें ये रीडिंग करके सुनाएगी। चलें जी अरीशा। वो हक की बातें बताने वाले, वो सीधा रास्ता दिखाने वाले, वो रहबर रहनुमा हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे, दरूद उन पर, सलाम उन पर, बुलंद नबियों में नाम उनका, फलक से ऊंचा मुकाम उनका, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमारे हादी खुदा के प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी करीम हमारे, दरूद उन पर, सलाम उन पर, उन्हीं का खातिर दमक रहे हैं, उन्हीं के दम से चमक रहे हैं, ज़मीन के ज़रे फलक के तारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे, दरूद उन पर, सलाम उन पर। वाह माशाल्लाह, एक्सीलेंट, माशाल्लाह माशाल्लाह। नात पढ़े, क्लैपिंग करते हैं, माशाल्लाह। हाँ माशाल्लाह। और उसके बाद कौन करेगा? ओह मौसम। चलो जी, मौसम कहता है मैं भी करूँगा, ठीक है। चले जी मौसम स्टार्ट करें। नात वो हक की बातें बताने वाले, वो सीधा रास्ता दिखाने वाले, वो रहबर रहनुमा हमारे नबी हमारे, दरूद उन पर, सलाम उन पर, बुलंद नबियों में नाम उनका, फलक से ऊंचा मुकाम उनका, हमारे हादी खुदा के प्यारे नबी हमारे, दरूद उन पर, सलाम उन पर, उन्हीं की खातिर दमक रहे हैं, उन्हीं के दम से चमक रहे हैं, ज़मीन के ज़र्रे फलक के तारे नबी हमारे, दरूद उन पर, सलाम उन पर। वाह माशाल्लाह, एक्सीलेंट, बहुत अच्छी आपने पढ़ी। मैं सब बच्चों से रीडिंग इसलिए सुन रही हूँ कि ताकि मुझे पता चले कि इनमें कोई भी मिस्टेक तो नहीं है। अगर इनमें मिस्टेक कोई कर रहे हैं रीडिंग में तो उनकी कवर हो जाए। तो अब कौन रीडिंग करेगा? ज़की। चले ज़की स्टैंड अप। वो हक की बातें बताने वाले, वो सीधा रास्ता दिखाने वाले, वो रहबर रहनुमा हमारे दरूद मैं वो हक की बातें बताने वाले, वो सीधा रास्ता दिखाने वाले, वो रहबर रहनुमा हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे, दरूद उन पर, सलाम उन पर, बुलंद नबियों में नाम उन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, फलक से ऊंचा मुकाम उनका, हमारे हादी खुदा के पास प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबियों हमारे, दरूद उनमें, सलाम उन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्हीं की खातिर दुमक रहे हैं, उन्हीं के दामन से चमक रहे थे, ज़मीन के ज़र्रे फलक के तारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे, दरूद उन पर, सलाम उन पर। माशाल्लाह। अब मोहम्मद अली हसन जो है वो रीडिंग करेगा। वो हक की बातें बताने वाले, वो सीधा रास्ता दिखाने वाले, वो रहबर रहनुमा हमारे नबी हमारे, दरूद उन पर, सलाम उन पर, बुलंद नबियों में नाम उनका, फलक से ऊंचा मकाम उनका, हमारे हाथी खुदा के प्यारे नबी हमारे, दरूद उन पर, सलाम उन पर, दमक की उन्हीं दम से दमक रहे हैं, उन्हीं के दम से चमक रहे हैं, ऐ ज़मीन के ज़र्रे फलक के तारे नबी हमारे, दरूद उन पर, सलाम। माशाल्लाह। अब साइन जो है वो रीडिंग करके हमें सुनाएगा। वो चलो हक की बातें बताने वाले, वो सीधा रास्ता दिखाने वाले, वो रहबर रहनुमा हमारे नबी हमारे, दरूद उन पर, सलाम उन पर, बुलंद नबियों में नाम उनका, फलक से ऊंचा मुकाम उनका, हमारे हादी खुदा के प्यारे नबी हमारे, दरूद इन पर, सलाम इन पर, उन पर।
انہی کی خاطر دمک رہے ہیں, انہی کی خاطر چمک رہے ہیں, انہی کی خاطر چمک رہے ہیں زمین کے قریب ذرے ذرے فلک کے تارے. نبی ہمارے درود ان پر سلام ان پر. ماشاءاللہ, گڈ ایکسیلنٹ, گڈ سائن. اب میرے ساتھ موصف ہے, تو موصف جو ہے 5 کلاس سے آنسر کویسچن چیپٹر نمبر 2 نعت کے جو ہے وہ کرے گا. چلیں جی موصف آپ ان سے شروع کریں, کچھ سوالات پوچھیں. کیا؟ گڈ ایکسیلنٹ. نعت کسے کہتے ہیں؟ اسٹارٹ. جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تعریف کی ہے. واہ, گڈ, ماشاءاللہ, ایکسیلنٹ. بلند نبیوں میں نام ان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا مراد ہے؟ ماشاءاللہ, گڈ, ایکسیلنٹ. چلے موسم. نعت میں کون کون سے مسئلے 2 مصرے بار بار آئے ہیں؟ تحریر کریں. واہ, ماشاءاللہ, ایکسیلنٹ. چلے نیکسٹ میرا بیٹا. علی حسن. نعت میں شاعری نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دم سے کن چیزوں کے چمکنے کی بات کی ہے؟ زمین کے ذرے فلک کے تارے. گڈ, آگے نیکسٹ. درست الفاظ لگا کر مصرے مکمل کیجیے. اسماعیل وہ ہاتھ کی باتیں ڈیش والے بتانے والے. واہ, ماشاءاللہ, گڈ, ایکسیلنٹ. چلے میرا بیٹا آپ. نبی کی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ڈیش ہمارے نبی ہمارے. واہ, ماشاءاللہ, گڈ. وہابیت کا کیا؟ جی میرا بیٹا بولو. ذکی اللہ بیگ. فلک سے اونچا ڈیش ان کا کام. ماشاءاللہ, گڈ, ایکسیلنٹ. چلے بیٹا. ہمارے ہادی خدا کے ڈیش. واہ, گڈ, ماشاءاللہ. چلے نور آپ. ڈیش رہے ہیں. واہ, ماشاءاللہ, گڈ. مناسب الفاظ کی مدد سے خالی جگہ پوری کیجیے. جس نظم میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی جائے اسے ڈیش کہتے ہیں. ماشاءاللہ, گڈ, ایکسیلنٹ. چلے میرا بیٹا آپ. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈیش تمام نبیوں سے اونچا ہے. واہ, ماشاءاللہ. ایک اور اس سے پوچھو. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ڈیش ہیں. ماشاءاللہ. ہمارے پیارے نبی کی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ڈیش کی باتیں بتانے والے ہیں. واہ, ماشاءاللہ. بچوں آگے آپ سوال نمبر 4 ہے. متجزہ الفاظ کے مترادف ہم معنی الفاظ لکھیے. جیسے رہبر, رہنما. بلند نبیوں. فلک اونچا. مقام مرتبہ. چمک دمک. واہ, گڈ, ماشاءاللہ, ایکسیلنٹ. شاباش. آگے عمر اقبال. حق باتیں ہادی واہ, ماشاءاللہ. چلے آپ میرا بیٹا آپ سناؤ. خاطر. واہ, گڈ.